बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। मखसूस नशिस्तें सुनने वाला बेंच टूट गया है और हामिद खान और जस्टिस जमाल मंदोखेल के दरमियान सख्त जुमलों का तबादला हुआ है। ये तमाम तर क्या सूरत हाल है, इसमें ज्यादा कसूर किसका है? जजिस का कसूर ज्यादा है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हामिद खान का कसूर ज्यादा है? इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा DGISPR ने इमरान खान से मुज़ाकरात या पस पर्दा राब्तों की तरदीद की है। ये तमाम तर क्या सूरत हाल है, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा पंजाब हुकूमत ने अब कूड़ा टैक्स वसूल करने का ऐलान किया है। अब किसको कितना टैक्स अदा करना पड़ेगा, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो हमारा जो मेन टॉपिक है मखसूस नशिस्तों के हवाले से, चीफ जस्टिस मीनुद्दीन खान की सरबराही में 11 रुकनी लार्जर बेंच इस केस की समाअत कर रहा है। इस केस का पस मंजर आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से यह फैसला पहले आ चुका हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तनासुब के लिहाज से जो मखसूस नशिस्तें बनती हैं वो उन्हें दी जानी चाहिए। लेकिन अब 11 रुकनी लार्जर बेंच नदरसानी दरखास्त के ऊपर समाअत कर रहा है। अच्छा, आज थोड़ी सी बदमज़गी की सूरत हाल बन गई जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हामिद खान ने इस जज के ऊपर एतराज किया कि ये बेंच इस नदरसानी दरखास्त को नहीं सुन सकता। चलें, मैं समझता हूं कि उनका ये एतराज मौजूदा कानून के लिहाज से मुनासिब नहीं है। जब उनसे सवाल पूछा गया, जी आप बता दें किस कानून के तहत, किस रूल के तहत हम आपका ये केस नहीं सुन सकते, तो हामिद खान साहब के पास इस सवाल का जवाब नहीं था। लेकिन उनके सख्त रवैये की वजह से, सख्त जुमलों की वजह से, बदतमीजी की वजह से वो जितने भी वहां पे जजिस मौजूद थे उनको नाराज कर दिया गया। और जिसका नतीजा ये निकला कि जस्टिस सलाहुद्दीन साहब बेंच से उठकर चले गए और उन्होंने ये भी कहा कि आपके कल वाले दलाइल से मेरा दिल दुखा है, आपको बेंच पर एतमाद नहीं है। अच्छा, यहां मैं हामिद खान साहब के ऊपर ऑब्जेक्शन करूंगा। मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक या मैं जिस हद तक इस सारी सूरत हाल को समझा हूं, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का आज भी कसूर है और अक्सर उनका कसूर होता है। लेकिन सबसे पहली बात तो यह है कि इनको बड़ा शौक होता है हीरो बनने का। आप अगर अदालत में मौजूद हैं तो सबसे पहली क्या बात है कि आपको कानून का मुकम्मल तौर पर पता होना चाहिए। आप जिस केस में आए हैं उस केस के बारे में आपको मुकम्मल तौर पर आगाही होनी चाहिए और आपके दलाइल मुकम्मल तौर पर तैयार होने चाहिए। और दूसरा सबसे अहम बात यह होती है कि अदालत के अंदर आपका रवैया, आपका अखलाक बहुत अच्छा होना चाहिए। आप जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं वो अखलाक और तमीज के दायरे के अंदर रहते हुए करने चाहिए। लेकिन अगर आप अदालत में खुद को बढ़ा चढ़ाकर पेश करने की कोशिश करेंगे, आपकी अपने केस के ऊपर दस्तरस नहीं होगी, आप सख्त रवैया अपनाएंगे, आप बदतमीजी करना शुरू कर देंगे, तो इसका यह नतीजा निकलेगा कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की नजर में तो शायद कुछ हीरो बन जाएं, लेकिन आप अदलिया की नजर में हीरो नहीं बनेंगे, आप जीरो बन जाएंगे। तहरीक इंसाफ वालों का एक बड़ा मसला है कि ये हर उस बंदे को प्रोटोकॉल देते हैं, उस बंदे की तशहीर करते हैं, उस बंदे को अपने हाथों के ऊपर उठा लेते हैं जो कि सख्त रवैया अपनाए, जो कि बदतमीजी करे, जो कि गालम गलोच का रवैया अख्तियार करे। मतलब अगर मैं थोड़ी सी माजी की बात करूं तो जब एक बेकरी में वाकया हुआ था कि एक बेकरी के मुलाजिम ने उस वक्त के चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा साहब के साथ बदतमीजी की थी या बुरा भला कहा या गाली निकाली, वट एवर, तो उस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने चीफ जस्टिस के साथ जो बुरा सलूक किया गया उसको डिफेंड नहीं किया। जिसने गलत किया, जिसने बदतमीजी की, जिसने गालियां दी, उसको डिफेंड किया। मतलब हमेशा ये कुछ ना कुछ बुरा करने वालों को डिफेंड करते हैं और ये नहीं कहते कि ठीक है जी, बात करें, तनकीद करें, जो मर्जी करें, लेकिन आपको गलत रवैया अख्तियार नहीं करना चाहिए, बदतमीजी नहीं करनी चाहिए और गाली नहीं देनी चाहिए। अब हामिद खान साहब अगर अदालत के अंदर खड़े होकर जजिस के साथ तलखी करेंगे या बदतमीजी करेंगे तो इसका इन्हें फायदा ये जरूर होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग इनको प्रोटोकॉल देंगे और इनको हाथों पे उठाएंगे और कहेंगे जी वाह वाह क्या बात है हामिद खान साहब, आपने तो कमाल कर दिया, आपने तो अदालत में जजिस को बोलने नहीं दिया और आपने जो किया वो सही किया। हालांकि ऐसा करना ठीक नहीं है, ये बदतमीजी है और बदतमीजी का कभी भी कोई फायदा नहीं होता। और इसका सबसे पहला नुकसान तो यह हुआ
کہ اس بینچ میں سے ایک جسٹس صلاح الدین صاحب ناراض ہو کر چلے گئے. اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ کا اگر رویہ اور اخلاق درست نہیں ہوگا، آپ کے الفاظ ٹھیک نہیں ہوں گے، آپ ججز کے ساتھ اچھے طریقے سے بات نہیں کریں گے، تو اس کا نتیجہ آپ کو یہ نکلے گا کہ آپ کے کلائنٹ کو نقصان ہو سکتا ہے. دیکھیں اب جسٹس صلاح الدین صاحب نے بھی تو یہ کہا نا کہ ریلیف لینے کے لیے عاجز ہونا پڑتا ہے، لڑ کر ریلیف نہیں ملتا. دیکھیں سخت بولیں گے، بدتمیزی کریں گے، مطلب عدالت کو آپ غصہ دلائیں گے تو اس کا آپ کو کیا فائدہ ملے گا؟ اگر آپ کے پاس آرگومنٹس نہیں ہیں، آپ کی پراپر تیاری نہیں ہے، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ غلط کر کے، کچھ بدتمیزی کر کے، عدلیہ کو ناراض کر کے آپ کچھ ریلیف لینے میں کامیاب ہو جائیں گے تو آپ کو ریلیف نہیں ملے گا. اچھا اگر میں تھوڑا سا ماضی میں جا کے بات کروں تو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کا قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے ساتھ بھی رویہ ٹھیک نہیں تھا. اس کے ساتھ بھی تلخ بولتے تھے، سخت بولتے تھے، اعتراض کرتے تھے، برا بلا کہتے تھے، گالم گلوچ تک بھی کر دیتے تھے. تو جب آپ کسی کو برا کہیں گے، آپ اچھا اور نرم رویہ اختیار نہیں کریں گے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جج آپ کے لیے کوئی اپنے ذہن میں اچھا شگون پیدا کرے گا؟ نہیں کرے گا. وہ ذہنی طور پہ آپ کے خلاف ہو جائے گا اور جس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ کیس ہار جائیں گے. اور دوسرے نمبر پہ اگر 190 ملین پاؤنڈ کیس کے حوالے سے میں بات کروں تو جب اس کیس کی دوسری تاریخ پیشی تھی آئی تھنک سو کہ جب جج صاحب چھٹی پر تھے تو پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے اور ان کی لیڈرشپ نے ایک شور شرابہ کرنا شروع کر دیا. دیکھیں جی جج بھاگ گیا ہے جی، وہ ہمارا کیس نہیں سننا چاہتا، ہم نے دیکھا ہے کہ وکیل بھاگ جاتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ جی گواہ بھاگ جاتے ہیں. اب یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ جج اس کیس کو سننا نہیں چاہتا، جج بھاگ گیا. بندہ یہ پوچھے کہ سب سے پہلے تو اپنی عقل کا علاج کروائیں. عدالتوں میں اس طرح کا رویہ رکھیں گے یا ججز کے بارے میں اس طرح کی بدتمیزی کریں گے تو آپ کو جو ریلیف ملنا ہے پھر وہ بھی نہیں ملے گا. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو نا بڑا شوق ہوتا ہے کہ ہماری لیڈرشپ ہمیں واہ واہ کرے، تحریک انصاف کے لوگ ہمیں واہ واہ کریں، سوشل میڈیا کے اوپر ہماری بڑی پروموشن ہو جائے اور عام لوگوں کو بھی پتا چل جائے کہ جی یہ وکیل بڑا تگڑا ہے اور یہ ججز کو بھی نہیں ٹکنے دیتا، ان کے ساتھ بھی تلخ بول جاتا ہے یا ان کے ساتھ بھی بدتمیزی کرتا ہے. لیکن بدتمیزی کرنے کا نقصان ہوتا ہے نا، آپ کا رویہ اگر خوشگوار نہیں ہوگا، ریسپیکٹفل نہیں ہوگا تو آپ کو کچھ بھی فائدہ نہیں ملے گا. قاضی فائد عیسیٰ کے ساتھ بدتمیزی کی کیا آپ کو ملا؟ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ابھی اس کیس کا فیصلہ ہونا باقی ہے. ججز کے اوپر اعتراض کریں گے، گالیاں نکالیں گے اور ان کا تمسخر اڑائیں گے تو کیا ملے گا؟ کچھ بھی نہیں ملے گا. اور آج بھی حامد خان نے جو رویہ اپنایا ہے میں اس کو سخت الفاظ میں کنڈم کرتا ہوں اور اس کا کچھ فائدہ نہیں ہوگا. دیکھیں اگر فائدہ ہونے کا کوئی امکان ہے بھی تو فائدہ نہیں ہوگا. یہاں پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء سے مجھے کچھ اور بھی اعتراضات ہیں. جب کوئی قانونی کام کرنے والا ہوتا ہے تو پھر ان کے پاس آرگومنٹس ہی نہیں ہوتے. مطلب کہ جب قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے پاس انتخابی نشان کے حوالے سے کیس چل رہا تھا تو اس وقت قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کو ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کر دیا تھا اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. جب بھی کوئی ان سے سوال پوچھا جاتا تھا تو یہ آئیں بائیں شائیں کر کے نکل جاتے تھے. مطلب پراپر جو سوال پوچھا جاتا تھا اس کا جواب ان کے پاس ہوتا نہیں تھا. مطلب یہ کہ ان کی پراپر تیاری نہیں ہوتی تھی. اب اگر اس سے ہٹ کر بات کریں، مطلب کہ جب عمران خان صاحب کے اوپر اٹیک کیا گیا تھا اس وقت جو کیس تیار کیا گیا انتہائی فضول قسم کی اپلیکیشن لکھی گئی. میں نے اس وقت بھی بہت زیادہ آبجیکشن کیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس اتنے بڑے بڑے وکلاء موجود ہیں اور پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا. ایک واقعہ جو ان کے سامنے ہوا ہے اس کی ایک اندراج مقدمہ کی اپلیکیشن لکھنی ہے اور وہ درخواست صحیح طریقے سے نہیں لکھ پائے. مطلب کتنی لمبی چوڑی درخواست لکھ دی 4 پیجز کے اوپر، یہ ہو گیا وہ ہو گیا وہ ہو گیا وہ ہو گیا. مطلب خدا کا خوف کریں. آپ اگر فوجداری قانون کو سمجھتے ہیں تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ نے بالکل ٹو دا پوائنٹ بات کرنی ہے. باقی باتیں انویسٹیگیشن میں آئیں گی، ایویڈنس میں آئیں گی، کراس ایگزامینیشن میں آئیں گی. لیکن اگر آپ لمبی چوڑی بات کریں گے تو وہ تو خود درخواست لکھنے والے کو یاد نہیں رہے گا کہ میں نے کیا لکھا ہے. اور اگر اس سے ہٹ کر بات کریں، یعنی 26 نومبر 2024 کو جو اسلام آباد میں واقعہ ہوا اور پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں کہ جی ہمارے اوپر سیدھی گولیاں چلائی گئی، تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف نے اپنا جو کیس تیار کیا تھا انتہائی فضول قسم کا کیس تیار کیا ہے. میں نے پہلے بھی اپنے ویلاگ میں یہ بات ڈسکس کی ہوئی ہے کہ جتنا فضول قسم کا کیس تیار کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو اس میں سے کچھ بھی نہیں ملے گا. تو کیا ملے آج تک؟
तकरीबन 7-8 महीने हो गए हैं लगभग उस केस को दायर किए हुए। पहली बात तो यह है कि उस केस में जो करना चाहिए था वो किया ही नहीं गया। अंदराज मुकदमा की एप्लीकेशन देनी चाहिए थी, नहीं दी गई। अंदराज मुकदमा की पिटीशन फाइल करनी चाहिए थी, नहीं की गई। और जो इस्तगासा दायर किया गया उसका भी ना मुंह है, ना सर है, ना राइट है, ना लेफ्ट है। मतलब कि बिल्कुल एक फजूल किस्म का इस्तगासा दायर किया गया है और उस इस्तगासे का ना आज तक कुछ बना है और ना आइंदा उसका कुछ बनेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात एक और भी है कि उस इस्तगासे में आज तक कोई एक भी शहादत रिकॉर्ड नहीं करवाई गई। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला से मुझे इतराज है, बहुत ज्यादा इतराज है। जो रवैया अख्तियार करते हैं वो गलत है, वो कंडेमेबल है। और दूसरा उनके ऊपर इतराज ये है कि जब भी वो अदालत में आते हैं वो सही तरीके से अपने केस को तैयार करके नहीं आते और समझते हैं कि अदालत में जो रवैया अख्तियार करेंगे, ऊंचा बोलेंगे या बदतमीजी करेंगे तो शायद उन्हें को फायदा मिलेगा। इस तरह से कुछ भी फायदा नहीं मिलेगा। तहरीक इंसाफ के लोग खुश हो जाएंगे लेकिन खुश होने से केस के हवाले से कुछ फायदा नहीं मिलेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप खुश हो जाएगी लेकिन उनके खुश होने से इमरान खान को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई फायदा नहीं मिलेगा। अच्छा जी, इसके अलावा डीजीआई एसपीआर ने इमरान खान से मुज़ाकरात या पसे पर्दा राब्तों की तरदीद की है और डीजीआई एसपीआर की तरफ से यह कहा गया है कि हम सियासी जमातों से बात करने में दिलचस्पी नहीं रखते, हम पाकिस्तान की रियासत से बात करते हैं जो कि आईने पाकिस्तान के तहत सियासी जमातों से मिलकर बनती है। जो भी हुकूमत होती है वही उस वक्त की रियासत होती है। फौज इस रियासत के तहत काम करती है। अपने सियासी मकासद के लिए फौज के खिलाफ बहुत सी अफवाहें और मफरूजे फैलाए जाते हैं। यहाँ तक कि एक अफवाह यह भी थी कि फौज अपना काम नहीं करती और सियासत में मुलव्वस है। चले अगर इस सारे बयान को लेकर क्रिटिकली एनालाइज करेंगे तो बात बहुत दूर तक चली जाएगी। मुख्तसर में इतना कहूंगा कि हमारी फौज की सियासत में मुदाखलत हमेशा से थी, है और पता नहीं कितना अरसा और भी रहेगी। जब से ये पाकिस्तान बना है उस वक्त से लेकर अब तक हमारी फौज की सियासत में मुदाखलत रही है और जितनी भी हुकूमतें आई हैं या गई हैं वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के साथ आई हैं और उनकी मर्जी के साथ गई हैं। लेकिन जहां तक बात इमरान खान साहब की है तो ये बात बिल्कुल सही है। इमरान खान साहब गलत तौर पर चल रहे हैं। मैं समझता हूं कि इमरान खान साहब जिस तरीके से और जिस रास्ते पर चले हुए हैं वो रास्ता फेवरेबल नहीं है। वो जितना मर्जी कह लें बात नहीं करूंगा, मुज़ाकरात नहीं करूंगा, फिर कहते हैं बात करूंगा, मुज़ाकरात करूंगा, कुछ नहीं होगा। कहते हैं डील नहीं करूंगा, वट। जब तक बात नहीं होगी, डील नहीं होगी, गिव एंड टेक नहीं होगा, कुछ फायदा नहीं होगा। सड़कों पे निकल जाएं, कुछ फायदा नहीं मिलेगा। अदालतों में चले जाएं, कुछ रिलीफ नहीं मिलेगा। और पहले तो बात सिर्फ इस हद तक थी ना कि जी फिरौन, नमरूद, जंगल का बादशाह, पता नहीं क्या क्या इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते थे। लेकिन अब बात उससे कहीं आगे बढ़ चुकी हुई है। अब इमरान खान साहब अगर ये कहते हैं जी मैं अब मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूं तो उनकी बात तो कोई नहीं सुनेगा। 2-3 दिन कबल उनकी तरफ से उनके ऑफिशियल एक्स अकाउंट के ऊपर एक पोस्ट लगाई गई थी जिसमें कहा गया कि अमेरिका में आर्मी चीफ आसिम मुनीर को बुलाया गया है क्योंकि वो ज्यादा ताकतवर है और सबको पता है कि आर्मी चीफ इस वक्त पूरे पाकिस्तान के मामला चला रहा है। तो इसलिए मैं भी कहता हूं कि हम भी जब मुज़ाकरात करेंगे तो आर्मी चीफ के साथ ही करेंगे क्योंकि इख्तियार उनके पास है, हुकूमत के पास कोई मैंडेट नहीं है। चलें, अब अगर आप ये समझते हैं कि आर्मी चीफ ज्यादा ताकतवर है, पूरे पाकिस्तान के जितने भी इख्तियारात हैं वो आर्मी चीफ के पास हैं, उसकी मर्जी के खिलाफ पत्ता भी नहीं हिल सकता, चीड़ी पर नहीं मार सकती, तो फिर आप क्यों उनको गालियां निकालते हैं, उनको क्यों बुरा भला कहते हैं, क्यों अवाम के दिलों में उनके लिए नफरत फैला रहे हैं? क्यों आपने इजाजत दी कि अमेरिका में जब आर्मी चीफ गया था वहां पे जाके आर्मी चीफ के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने जो सख्त रवैया इस्तेमाल किया, उनके साथ बदतमीजी की, बुरा भला कहा या गालियां निकाली? मैं कहता हूं कि डेडलॉक उस वक्त आ गया था। डेडलॉक खैर इससे पहले भी आ चुका हुआ था, लेकिन अब आप ये समझ लें कि पहले अगर एक ताला लगा हुआ था ना, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने हाथों से इतना बड़ा ताला लगा दिया। अब मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब के साथ कभी राब्ता किया जाएगा या कभी उनसे बात की जाएगी, कभी मुज़ाकरात किए जाएंगे। फिलहाल इस सूरत हाल में तो मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता। और मैं समझता हूं कि देखें, आर्मी चीफ साहब अगर अमेरिका गए थे तो तहरीक इंसाफ वालों को क्या जरूरत पड़ी थी कि वहां पे जाकर उन्होंने आर्मी चीफ के साथ बदतमीजी की है? बैरिस्टर गोहर अली खान साहब तो कह रहे थे कि जी अमेरिका में एहतजाज के हवाले से हमारी कोई मीटिंग नहीं हुई, हमने कोई प्रोग्राम नहीं बनाया। लेकिन अलीमा खान साहबा कह रही थी कि नहीं, ऐसा होना चाहिए। अली मिर गंडापुर भी कहता था कि होना चाहिए। और वहां पे अमेरिका में जो शैतान आजम शहबाज गिल बैठा हुआ है,
جس نے یہ سارا ڈرامہ کیا. تو اس طرح کے لوگ, شہباز گل جیسے لوگ کیا پاکستان کے وفادار ہیں؟ لیکن چلیں اس کو چھوڑ دیں, وہ تو غلط آدمی ہے, میں اس کی فیور میں کبھی بھی نہیں گیا. لیکن جب یہ بات عمران خان صاحب کے سامنے گئی تو عمران خان صاحب کو روکنا چاہیے تھا. اگر روک دیتے تو کبھی بھی ایسا نہ ہوتا. اگر انہوں نے اجازت دی ہے یا خاموش رہے یا مسکرا دیے تو کیا مطلب ہے اس کا؟ مطلب کہ عمران خان صاحب کی طرف سے بھی پرمیشن مل گئی. تو اب میں بڑا کلیئر ہوں اس بات کے اوپر کہ پہلے تو مذاکرات کا دروازہ بند تھا اور ایک تالا لگا ہوا تھا. اب بہت بڑا اور موٹا تالا پاکستان تحریک انصاف نے اور عمران خان نے خود ہی لگا دیا ہے. اب اگر یہ سمجھتے ہیں نا کہ بات چیت, مذاکرات, ڈیل, گیو اینڈ ٹیک, واٹ ایور, ایسی کوئی بات نہیں ہے. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی کوئی صورتحال بن جائے, یا کوئی انہونی ہو جائے, یا کوئی معجزہ ہو جائے, تو کچھ کہا نہیں جا سکتا. لیکن فی الحال ایسا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا. اچھا جی, اس کے علاوہ پنجاب حکومت نے 1 جولائی سے صفائی ٹیکس وصول کرنے کا اعلان کر دیا ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ستھرا پنجاب پروجیکٹ کے تحت صوبے بھر کے چھوٹے بڑے کاروبار رہائشی سکیمز اور گھر پہ ٹیکس ادا کریں گے. دیہاتی رہائشی علاقوں میں 2 سے 5 مرلہ گھروں سے ماہانہ 200 روپے, 10 یا اس سے زیادہ مرلہ کے گھروں سے 400, دیہاتی علاقوں کے چھوٹے کاروبار کرنے والوں سے 300 روپے, اور میڈیم سائز کاروبار سے 700, اور بڑے کاروبار, انڈسٹری اور فیکٹری سے 1000 روپے مہینہ وصول کیا جائے گا. میں اس چیز کو فیور نہیں کروں گا, کیونکہ پہلے ہی یہ قوم بڑے ٹیکسز ادا کر رہی ہے. اب ایک گار بیج کے نام سے یا کوڑا ٹیکس کے نام سے ایک نیا ٹیکس متعارف کرا دیا گیا ہے. تو میرا خیال ہے جو بڑے لوگ ہیں یا بڑے گھروں میں رہتے ہیں یا انڈسٹریلسٹ ہیں ان سے تو لینا چاہیے شاید, لیکن جو غریب لوگ ہیں یا چھوٹے گھروں میں رہتے ہیں ان سے یہ ٹیکس نہیں لینا چاہیے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.